सेठी साहब ने कहा कि खिचड़ी तो हर जगह ही पक रही है और इसमें ज़ाहिर है कोई दो राय नहीं हो सकती। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खिचड़ी भी पक रही है, लेकिन पार्टी के अंदर कम, पार्टी के बाहर ज़्यादा पक रही है। हैरत है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, आपने बताया, कभी वो कहते हैं हम बात करेंगे, कभी नहीं करेंगे, लेकिन नून लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिछे जा रहे हैं। बार बार ऑफ़र कर रहे हैं कि आएँ, बैठे, मुल्क के मफाद में हम मिलकर कोई लाहे अमल बनाते हैं। जरदारी साहब ने भी जॉइंट सेशन से खिताब करते हुए यही कहा कि इख्तलाफात को दूर करना होगा। इरफान सिद्दीकी साहब आज कह रहे हैं कि हमें आपको हथकड़ियों में देखकर दुख होता है, तो आप आए, हमारे साथ बैठे, हम आगे मिलकर आगे बढ़ते हैं। राना सनाउल्लाह साहब कह रहे हैं नवाज शरीफ साहब इमरान खान साहब के साथ माजी में बात कर चुके हैं, तो अब भी कोई मुज़ायका नहीं है। इरफान सिद्दीकी साहब कह रहे हैं कि आप जाके मौलाना साहब से मिल लेते हैं, महमूद अचकज़ई साहब से मिल लेते हैं, तो हमें क्या चिकन पॉक्स है? आई एम सॉरी फॉर दैट। उनके कहने का मतलब था हमारे साथ बातचीत में क्या मुज़ायका है। इरफान सिद्दीकी साहब को आपको पता है वो नवाज शरीफ साहब के मौक़िफ़ के हामी समझे जाते हैं, वो जो बात करते हैं वो नवाज शरीफ साहब की बात होती है। बट द प्रॉब्लम इज़ कि जवाब वहाँ से आपने दोहरा दिया। शहरियार आफरीदी साहब कह रहे हैं कि पावर टॉक्स विद पावर, वो कह रहे हैं हम आर्मी चीफ से ही बात करेंगे या DGI से बात करेंगे। उससे पहले रऊफ़ हसन साहब भी यही कह चुके हैं कि बात उन्हीं से होगी जिनकी असल हुकूमत है। अच्छा, ये बताएं मुझे कि हुकूमत वीकनेस क्यों शो कर रही है इस सारे मामले में? किस चीज़ की वीकनेस? मतलब ऑफर कर रहे हैं ना मुज़ाकरात, वो कह रहे हैं हमने बात तो उधर करनी है। अब देखिए, मैंने जो पहले सेक्शन में जो बात कही है कि नून लीग की हुकूमत जो है वो ये चाहती है कि उसके पास ज़्यादा स्पेस हो, इस्टेब्लिशमेंट थोड़ा पीछे हटे, यही बात कर रहे थे ना। देखे ना, ये वो जो कराची में भी गए शहबाज साहब, उनको भी ये कहा गया कि आप बात करें ना उनसे, उन्हें कहें ना जी इंडिया के लिए ये करे और वो करे। तो मतलब ये सब यही कह रहे हैं आपके पास तो कुछ नहीं, मगर चले हमारा पैगाम आगे तक पहुंचाए। तो अब ये जो फ़लसफ़ा है ना कि अब हमने थोड़ी सी जगह अपने लिए क्रिएट करनी है। कुछ फ़ैसले हैं जो सियासी तौर पे हो रहे हैं, जो इस्टेब्लिशमेंट कर रही है, वो मुल्क के लिए तो बड़े अच्छे होंगे, इस्टेब्लिशमेंट के लिए भी बड़े अच्छे होंगे, मगर सारी पार्टी बढ़ जाएगी। तो हमने अपनी पार्टी को भी तो साथ साथ बचाना है ना। मुल्क तो बचाना है, मगर पार्टी को भी बचाना है ना। ये मुल्क बचा लिया और पार्टी फारग हुई तो साड़ा की हो गया, अस्ती उड़ गए। हम तो पॉलिटिशियंस हैं, हमने सबसे पहले अपने आप को प्रोटेक्ट करना है, अपने आप को मजबूत करना है। बिल्कुल। अच्छा, तो यहाँ उल्टा हो रहा है। अच्छा, तो इसलिए तो ये जो सारी बात है ना कि हम तैयार हैं PTI से बात करने के लिए, ये इस्टेब्लिशमेंट में थोड़ा जा चाका दे रहे हैं। अच्छा, क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट किसी सूरत में PTI के साथ बात नहीं करेगी। इस्टेब्लिशमेंट किसी सूरत में भी इमरान खान के साथ बात करने के लिए तैयार नहीं है। उन्होंने ऑलरेडी फैसला कर लिया है कि ये प्रोजेक्ट जो इमरान खान था ये गलत प्रोजेक्ट था, ये हमारे प्रीडिसेसर्स जो गए हैं उन्होंने गलती की थी। अब हमने सबक सीख लिया है। ये बहुत ख़तरनाक शख्स है। नवाज शरीफ तो इसके सामने कुछ भी नहीं है। शहबाज शरीफ तो इज एन एंजल, वो तो एक फरिश्ता है कंपेयर्ड टू द डेविल दैट इमरान खान है। ये अनरिलायबल है, इनसिक्योर है, कल्ट फॉलोइंग है, इसको तो कंट्रोल ही नहीं किया जा सकता। तो हम तो वी कांट अलाउ दिस कंट्री टू गो इनटू द हैंड्स ऑफ समबडी हु वी कांट कंट्रोल। कल को आसमान गिर जाएगा हमारे ऊपर। ये इसने सऊदी अरेबिया के साथ, अमेरिका के साथ हमारे तल्लुकात ख़राब कर दिए, रोटी पानी जिथू आंदा है उत्थे जाके इन्हें गड़बड़ कर दी, तो वी कांट। So the establishment has decided, this establishment change होती रहती है ना, when change in the high leadership. This establishment has decided कि जब हम हैं तो कोई इमरान खान कोई नहीं। तो अब आपकी नून लीग को भी इस बात का पता है कि इमरान खान का नाम लें या PTI का नाम लें तो इस्टेब्लिशमेंट के आंखों से आग निकलती है। अच्छा, और इसीलिए वो क्रैक डाउन करते हैं। इसीलिए मोहसिन नकवी साहब को ले आए हैं क्रैक डाउन के लिए। पंजाब में किया था ना, तो कहते हैं इंटीरियर भी हमारे पास होना चाहिए। कल को गंडापुर साहब ले आते हैं 2000 बंदा इस्लामाबाद के ऊपर लॉन्ग मार्च करके, तो नून वाले कहेंगे जी रोको इन्होंने गल करो। अच्छा, दसो जी की चाहिए है? अच्छा जी है, अच्छा जी वो। तो इस्टेब्लिशमेंट कहेगी आठ से जो टंगा तोड़ देंगे ना दी, चुक चुक के जेल ही पा देंगे। तो फ़र्क है ना अप्रोच में। तो अब दोनों की अप्रोच पे पहले भी फ़र्क था, अब भी है। तो ये एक स्पेस क्रिएट की जा रही है। PTI कहती है हमने अगर बात करनी है तो इस्टेब्लिशमेंट से करनी है, इस्टेब्लिशमेंट कहती है हमने तो बात करनी नहीं किसी के साथ, हमने तो मुल्क चलाना है। और नून लीग कहती है कि हम ये PTI के साथ बात करने वाला जब बात करते हैं तो इसके साथ थोड़ी सी घबराती है कि यार है हुण मिल ही ना जान। सारे सियासतदान, जरदारी भी कह रहे हैं गल करने, PTI नून लीग भी कह रही है गल करने। कल नू PTI तैयार हो गई तो असी कितने जाएंगे? ये सारे इकट्ठे हो जाएंगे, इन्होंने फिर कोई मुख मुका कर लेना। तो इसलिए दे आर प्लेइंग गेम्स।
اچھا وہ بھی گیم کھیل رہے ہیں. ان کو کہہ رہے ہیں کہ ایسے بھی اتنی جلدی تو نہیں تھوڑے کو لانا, تسی کون ہوندے ہو. یہ کہتے ہیں نہیں ہمارے ساتھ بات کریں تاکہ اسٹیبلشمنٹ وہ اکٹھے ہو رہے ہیں. اچھا. اور جب یہ اسٹیبلشمنٹ کو یہ پیغام جائے گا کہ یہ اکٹھے نہ ہو جائیں تو اسٹیبلشمنٹ کہیں گے اچھا چلو آپ اپنا لگا لیں ہوم منسٹر, آپ اپنا لگا لیں, یہ کوئی بات نہیں. لچک دکھائے. ہاں وہ پھر لچک دکھائے گی, تھوڑی پیچھے ہٹے گی. بیکاز دیکھیے اسٹیبلشمنٹ از لائک اے نیوکلیئر آرمڈ کنٹری. پاکستان کے پاس نیوکلیئر ویپن ہے, ٹھیک. نیوکلیئر ویپن ایک ڈیٹرنس ہے, وہ استعمال نہیں کیا جا سکتا. جس دن آپ نے نیوکلیئر ویپن استعمال کر لیا آپ نے تباہی کر دی, کیونکہ جس کے اوپر آپ کریں گے وہ پھر کاؤنٹر نیوکلیئر ویپن چلائے گا. مطلب کیا ہے میرا کہنے کا کہ اسٹیبلشمنٹ از لائک اے نیوکلیئر ویپن. اسٹیبلشمنٹ کے بعد ایک نیوکلیئر بامب ہے, اور اگر وہ نیوکلیئر ویپن نہیں استعمال کر سکتے, اس طرح رکھا ہوا ہے شیلف کے اوپر مگر استعمال نہیں کر سکتے, تو اس کی پھر کوئی اہمیت نہیں ہے. نون لیگ وانٹس ٹو کریٹ مور اسپیس فار اٹ سیلف. پی ٹی آئی جو ہے وہ کہتی ہے کہ کسی طریقے سے نون لیگ کا اور اسٹیبلشمنٹ کی لڑائی ہو جائے, ٹھیک, اور یہ سارا سسٹم ہی ریپ اپ ہو جائے, نئے الیکشنز ہو جائے. آپ کے خیال میں علی امین گنڈا پور صاحب کو کس نے پرووک کیا کہ انہوں نے؟ وہ کرتے ہیں, یہ مروت صاحب گنڈا پور صاحب کو ایک طرف کہتے ہیں کرو, انہوں نے اپنی پروونس بھی چلانی ہے نا, تو وہ پیسے بھی چاہیے ان کو, تو وہ آ کے پیسے مانگتے ہیں, پیسے نہیں ملتے تو پھر وہ گرجنا شروع کر دیتے ہیں. یہ چلتا ہے, دس ول کنٹینیو. وہ ادھر سے کہتے ہیں زیادہ تو اسی دھمکی دیتی لانگ مارچ کرن دی, ایک تو ٹنگا توڑ دیں گے, دوسرے گورنر رول لگا دیں گے, تو ٹنگا پھر صرف اسی اٹکتے نہیں کریں گے, پھر بھی ٹنگا تو توڑنی شروع کر دیں گے. تو یہ دس از آل پالیٹکس, اینڈ آئی تھنک وی شوڈنٹ گیٹ ٹو ورڈ. یہ ایسے ہی چلے گا. نہ گنڈا پور صاحب لانگ مارچ کریں گے, نہ ان کو اٹک کے ان کی ٹانگیں توڑی جائیں گی. ان کو مطالبہ ان کا پورا حق دے دیا جائے گا جو وہ مانگ رہے ہیں, وہ بھی نہیں ملے گا ان کو. اچھا, ویری گڈ. اور ان کو ٹائٹ کر کے رکھا جائے گا. اچھا, ٹھیک ہے. اور اس طرف جو ہے وہ نون لیگ اور اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ کشمکش چلتی رہے گی. شہباز شریف صاحب جو ہے وہ کانسٹنٹلی کہیں گے جو اسٹیبلشمنٹ کہتی ہے وہ ٹھیک ہے, مجھے تو کوئی ایشو نہیں ہے, آپ لوگوں کو کیا ایشو ہے, میں تو بس پرائم منسٹر ہوں, اللہ خیر صلی اللہ, میں آ رہا ہوں, میں جا رہا ہوں, یہ ہے, میں وہ ہے. نہیں تو اس وقت اگر اس سچویشن میں آفر کرے پاکستان پیپلز پارٹی بھی, محمود اچکزئی پہلے ہی عمران خان صاحب کے ساتھ بیٹھے ہیں, سنی اتحاد آلریڈی ادھر ہے, نون لیگ بھی آفر کری ہے دل و جان سے, تو عمران خان صاحب کو مذاکرات سوٹ کرتے ہیں اس موقع پر؟ اگر میں خان صاحب ہوں نا تو آئی ووڈ ناٹ فالو دا پالیسی ہی از فالوئنگ, آئی ووڈ پلے اے ڈفرنٹ گیم. یہ جو ابھی گیم کھیل رہے ہیں نا خان صاحب کہ میں تو تیار نہیں ہوں کسی قسم کی بھی پیچھے ہٹنے کے لیے, میرا تو وہی موقف ہے جو پہلے دن تھا, اب تو میں آل اور نتھنگ, بلیک اینڈ وائٹ. خان صاحب از ناٹ پلئنگ گڈ پالیٹکس ان مائی ویو. اچھا, ہاں, آئی تھنک خان صاحب کو بھی لچک دکھانی چاہیے, تھوڑا سا اور اپنی گیم کو کمپلیکیٹ کرنا چاہیے. ایسے خان صاحب کو کچھ نہیں ملے گا. اسٹیبلشمنٹ ڈٹی ہوئی ہے کہ ان کو رکھنا ہے جیل میں, ہم نے ان کو کچھ نہیں دینا. خان صاحب کو یہ جو ہے نا کہ جی ہم بات کرنے کے لیے تیار ہیں, یہ خان صاحب نے کل اگر بات کری نا پی ٹی آئی سے, نون لیگ والوں سے, پتہ لگا جی گنڈا پور صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, مروت صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, جی خان صاحب نے کہا کہ جی جاؤ گل کرو, ادھر شہباز شریف بیٹھا ہے, تو آپ یقین کریں کہ تھوڑی سی ذرا حرکت پہ آ جائے گی, تو ان میں ان دونوں کا فائدہ ہو جائے گا. وہ جب پیچھے ہٹیں گے تو اس وقت پھر ان کا فائدہ ہوگا. اب پالیٹکس میں تو یہی ہوتا ہے. دیکھنا یہ ہے کہ وہ نیوکلیئر ویپن جو ہے ان کے پاس, کیا وہ ایسے تو نہیں ہے کہ وہ کہیں گے ایسی نہیں تو ایسی, پھر ایسی نیوکلیئر چلا ہی دینے ہیں, پھر آگے دیکھا جائے گا. تو اس کی وجہ دیکھیے, یہ وجہ اس کی کیا ہے کہ یہ ہو سکتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جس قسم کی انویسٹمنٹس امریکہ نے پاکستان میں کی ہوئی ہیں اور اب سعودی عربیہ کرنے جا رہا ہے, انہیں سب سے زیادہ ہیلپ اسٹیبلشمنٹ کی چاہیے. انہیں سیاسی جماعتوں کی اتنی نہیں چاہیے جتنی اسٹیبلشمنٹ کی چاہیے فار سیکیورٹی اینڈ اسٹیبلٹی. اور اگر اسٹیبلشمنٹ جو ہے یہ قدم اٹھاتی ہے تو کنڈیم تو ساری دنیا کرے گی, ٹھیک, مگر کیا پھر اسٹیبلشمنٹ کے خلاف امریکہ ایکشن لے گا, کیا سعودی عربیہ ایکشن لے گا؟ تو یہی چیزیں کیلکولیٹ کرنی ہوتی ہیں. اور پرابلم سب سے بڑا یہ ہے کہ آج اگر معیشت ٹھیک چل رہی ہوتی تو اسٹیبلشمنٹ کو کسی قسم کا فکر نہیں تھا, وہ کر بھی سکتے تھے بہت سی چیزیں. آج جو ہے نا جو حالات ہیں باہر وہ اتنے خطرناک ہے کہ کوئی ذمہ داری لینے کے لیے تیار نہیں ہے. جو ان حالات میں ذمہ داری لے گا حکومت چلانے کی, وہ بدنام ہی ہوگا اور گالی ہی پڑے گی اس کو. سو یو ہیو دس ویری کمپلیکس سچویشن کہ لوگ کوئی ادھر جا رہا ہے, کوئی ایسے کرنا چاہ رہا ہے, کوئی یہ کرنا چاہ رہا ہے.